बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं कामरान अरशद हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो का लिंक आपको मिल सके। खैर, बहुत सी खबरें हैं। आज जो सबसे पहली खबर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान का जो फौरी हुक्म इम्तना की दरख्वास्त थी जेल ट्रायल पर, उसे मुस्तरद कर दिया है। ऐसा होना ही था क्योंकि इमरान खान इस इलेक्शन में कहीं नज़र नहीं आ रहे। कानून के मुताबिक जिस तरह से उनके खिलाफ हिसार बनाया गया और जिस तरह से सियासी पार्टीज़ ने उन्हें दीवार से लगाया, फिर 9 मई का वाक़या हुआ, वो तो वाक़या हर एक चीज़ को कंडेम करता है। ख़ुद इमरान खान साहब भी कंडेम करते हैं, लेकिन इसके जो तहकीकात हैं उसको कोई नहीं कर रहा कि इसकी तहकीकात भी की जाए। हालांकि इसका मुतालबा जनाब इमरान खान साहब पहले भी कर चुके हैं। अब इलेक्शन से उनको बाहर करना था, बल्ले का निशान भी वापस ले लिया गया, पार्टी को तोड़ दिया गया, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को लॉन्च किया गया, किंग पार्टी बनाया गया। दूसरी जानिब उनका कराची से लोगों को तोड़ा गया, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में उनकी शमूलियत करवाई गई। फवाद चौधरी भी छोड़ गए, इमरान इस्माइल भी छोड़ गए, अली जैदी भी छोड़ गए, आमिर कियानी, तकरीबन 200 से ज़ायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैर बात कहकर छोड़ कर चले गए हैं। तो ये सारी चीज़ें जो की जा रही थी और जो हो रही थी, इसका जो सबसे बड़ा प्राइमरीली ऑब्जेक्टिव था वो यही था कि इमरान खान को इस इलेक्शन से बाहर करना है। तभी नवाज़ शरीफ साहब इलेक्शन लड़ेंगे, तभी नवाज़ शरीफ साहब पाकिस्तान आएंगे। नवाज़ शरीफ साहब जो आपको मालूम है कि 4 साल वो लंदन में ही रहे, उसकी रहने की वजह भी यही थी कि इमरान खान यहाँ मौजूद है। उन्होंने कहा कि आप इमरान खान को साफ़ करें इलेक्शन से, कि ये इलेक्शन से दूर चली जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान जेल में चला जाए, तो फिर मैं पाकिस्तान आके कैंपेन करूँगा। तो वन साइडेड ही नवाज़ शरीफ साहब ही एम्पायर हैं, नवाज़ शरीफ साहब ही बॉलर हैं, नवाज़ शरीफ साहब ही बैट्समैन हैं, नवाज़ शरीफ साहब ही फील्डर हैं और नवाज़ शरीफ साहब ही जीत या हार का फ़ैसला करेंगे। तो ये तो एक्चुअली होना ही था। लेकिन इससे क्या पाकिस्तान की साख मुतासिर नहीं हो रही है? क्या लोगों का एतमाद मुतासिर नहीं हो रहा? और अगर ऐसे इलेक्शन हो भी जाएँ तो इस इलेक्शन को कौन एक्सेप्ट करेगा? और वो बंदा जो 4 हलकों पर पाकिस्तान में उसने अवेयरनेस को क्रिएट किया कि आपने बे फॉरम भी देखना है, इलेक्शन कमीशन का रोल क्या रहा है, किस तरह से इलेक्शन लड़ा जाता है, किस तरह से टिकट्स को डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। फिर वो बंदा अपनी गलतियों से सीखा भी है। तो उसके बाद अब ये जो वाक़या हो रहा है, इस तरह से इलेक्शन हो भी जाए, एक दिन तो इमरान खान साहब आ रहेंगे, तो उसके बाद क्या वो इस इलेक्शन को एक्सेप्ट करेंगे? अवाम तो उनके साथ है। तो जो भी आने वाली हुकूमत होगी तो वो तो डिस्टेबलाइजेशन पाकिस्तान में दोबारा से बनेगी। और पाकिस्तान में पहले ही जो हालात रहे हैं वो हालात आप सबके सामने हैं कि किस तरह से मामलात को चलाया गया और चलाया जा रहा है, किस तरह से पेशगोइयाँ की गई और की जा रही हैं, किस तरह से इमरान खान को साइड लाइन किया गया और किया जा रहा है। खैर, ये तो फिर सियासत है, सियासत में ऐसे ही होता है। आगे चलते हैं जी। फवाद चौधरी साहब उन्होंने दस्तबरदारी का ऐलान कर दिया, बाइकआउट कर दिया है कि वो इस इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रहे। इसकी बहुत सारी रीज़न्स हैं, लेकिन वो तो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में भी चले गए थे और अपने आप को बड़ा लीडर समझते थे झेलम का। हालांकि 2018 में भी झेलम में ये इलेक्शन नहीं जीत सकते थे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनको इलेक्शन जिता दिया, इमरान खान ने उनको वज़ीर इत्तलात बना दिया, वज़ीर साइंस बना दिया, कैबिनेट में उनको ले गए और उनको एक इज़्ज़त दी, तकरीम दी। लेकिन उन्होंने इसका क्या फ़ायदा उठाया? जैसे ही गर्म हवा का झोंका आया, सबसे पहले उन्होंने इमरान खान को बाय बाय कहा और वापस चले गए। अब वो एनालाइज़ करते रहे, अब तो वैसे वो जेल में एनालाइज़ करते रहे सिचुएशन को कि किस तरह से मामलात को चलाया जाए। फिर फैसल चौधरी और उनकी हिबा चौधरी जो अहलिया हैं फवाद चौधरी साहब की, उनका झगड़ा भी सामने आ गया। उन्होंने उन पर हैरेसमेंट का इल्ज़ाम लगा दिया तो ताकि उनको टिकट ना मिले। हिबा चौधरी की फिर खबरें आ गई कि वो इलेक्शन लड़ेंगी, लेकिन अब फवाद चौधरी ने इलेक्शन का बाइकआउट का ऐलान किया और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ख़त भी लिखा है और उन्होंने कहा है कि मैं इस इलेक्शन का बाइकआउट करता हूँ। अब ये बाइकआउट क्यों किया गया? क्योंकि फवाद चौधरी तो काउंसलर भी नहीं बन सकते। अभी इमरान खान को उन्होंने छोड़ा है जिस तरह के मौके पर, तो वहाँ के लोगों में रेजिस्टेंस है, जेएलएम के लोगों में। उन्होंने कहा कि हमने आपको जिताया कि आप इमरान खान की कैबिनेट में थे, आप इमरान खान का साथ देंगे, और आपने ही इमरान खान के पीठ में छुरा घोंप दिया। तो फवाद चौधरी को इस हार का पहले ही पता था। और अगर हम ये कहें कि फवाद चौधरी इलेक्शन हार गए हैं 2024 में होने वाले इंतखाबात में, तो गलत नहीं होगा, क्योंकि फवाद चौधरी की कोई वर्थ नहीं है, फवाद चौधरी की कोई विल नहीं है, फवाद चौधरी का कोई किरदार नहीं है, फवाद चौधरी की कोई ज़बान नहीं है। फवाद चौधरी पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भी रहे, मुशर्रफ दौर में भी रहे, तो वो बयान उनके लीडर्स भी बदलते रहे और जैसे ही गर्म हवा का झोंका आता है तो वो
اپنی سمت کو تبدیل کر لیتے ہیں. تو اب انہوں نے پھر فیصلہ کیا ہے کہ وہ بائیکاٹ ہی کر دیں تاکہ تھوڑی سی جو عزت بچی ہے, حالانکہ بچی تو کوئی نہیں ہے, تو وہ برقرار رہے. خیر آگے چلتے ہیں جی. ایم کیو ایم پاکستان, ان کا بھی یہی حال ہے. وہ خالد مقبول صدیقی نے ایک کمپین میں ایک جلسہ, کراچی میں ایک جلسہ انہوں نے منعقد کیا, ایم کیو ایم کے سارے لوگ وہاں موجود رہے. تو انہوں نے 2 باتیں بڑی اہم کی جس پر مجھے بڑی ہنسی آئی. تو میں نے سوچا آج ایم کیو ایم پہ بھی بات کی جائے. وہ کہتے ہیں جی آپ کے بیٹے واپس آ گئے ہیں. کون سے بیٹے جی؟ کون سی والی ایم کیو ایم؟ آپ کے جو قائد ہیں وہ والی ایم کیو ایم, لنڈن والی ایم کیو ایم, پاکستان والی ایم کیو ایم, یا پی ایس پی جو اب ایم کیو ایم میں دوبارہ واپس آ گئی ہے؟ فاروق ستار بھی علیحدہ ہو گئے تھے, آفاق احمد بھی علیحدہ ہو گئے تھے, الطاف حسین نے پہلے ہی آپ کو ڈسون کر دیا ہے. خیر ان کا تو نام نہیں لینا چاہیے, وہ پاکستان کے ساتھ جو وہ کرتے رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہے. تو کس ایم کیو ایم کو آپ آن کرتے ہیں اور کس طرح سے؟ آپ تو پاکستان تحریک انصاف میدان میں ہی نہیں ہو. تو جب وہ میدان میں تھی اس وقت یہ بیٹے کہاں پہ تھے؟ یہ بیٹے ہر حکومت میں شامل ہوتے ہیں. ایم کیو ایم کے بہت سارے شہداء ہیں وہاں, اردو بولنے والوں کو واقعی بڑی مشکلات کا سامنا ہے, لیکن آپ لوگ ان کے لیے کیا کرتے ہیں؟ آپ لوگوں کی سیاست کی سمجھ آ گئی ہمیں. آپ لوگ یہ سیاست کرتے ہیں کہ آنے والی حکومت میں بیٹھ جاؤ اور جب مدت مکمل ہونے والی ہو تو اس سے پہلے حکومت کو چھوڑو اور نظریاتی بن جاؤ. ہمیں فنڈ نہیں دیا گیا, ہمارے ساتھ زیادتی کی گئی, کراچی میں کوٹا سسٹم ختم کیا جائے, اردو بولنے والوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے, اردو بولنے والوں کے ساتھ وہ ہو رہا ہے. تو لوگ آپ کے اس ٹیکٹکس کو اب سمجھتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ آپ ایکچولی کیا کر رہے ہیں. پھر وہ ہمارے نظریاتی رہنما مصطفیٰ کمال صاحب نے تقریر کی. انہوں نے کہا کہ بلاول کو یہ سمجھ آ جانی چاہیے کہ ان کے بڑے بھی ہمارے بغیر حکومت نہیں بنا سکتے. تو یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ بھائی آپ کو وزارتیں چاہیے. آپ نے کراچی کے لیے کچھ نہیں کیا. آپ کو میئرشپ دی گئی تو آپ نے کیا کر لیا وہاں پہ؟ کراچی میں کچھ بھی نہیں بدلا. اب مصطفیٰ کمال صاحب کہتے ہیں جی بلاول کو یہ سمجھ آنی چاہیے کہ ان کے بڑے بھی جب حکومت بنانے لگتے ہیں تو ان کو ایم کیو ایم کی ضرورت ہوتی ہے. تو سر یہی آپ کا نظریہ, حکومت میں شامل ہونا ہے جس طرح بھی ہو, اور حکومت ختم ہونے سے کچھ عرصہ پہلے باہر آ جانا, نظریاتی بن کے نعرے مارنے کہ جی ہم نظریاتی ہیں, ہم نے حکومت کو لات مار دی ہے. لوگ سمجھتے ہیں. آپ پاکستان تحریک انصاف کو کراچی میں جلسہ تو کرنے دیں, اس جلسے میں آپ کی ایم کیو ایم کی جلسے کی بھی شامت آ جائے گی اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کا کیا آج بھی ووٹ بینک ہے کراچی میں کہ نہیں ہے. عمران خان کے ساتھ آپ نے کیا کیا؟ آپ گورنرشپ مانگتے رہے, پھر کہاں سے کہاں معاملات چلے. تو آپ نے عمران خان کے ساتھ کیا کیا؟ تحریک عدم اعتماد میں. کیونکہ آپ ایک ٹیلی فون کال کی مار ہیں. آپ کو ایک ٹیلی فون کال آ جائے تو آپ سارا کچھ کر لیتے ہیں. اگر وہ کال عمران خان کی فیور کی ہوتی تو آپ ادھر ہی بیٹھے رہتے. وہ عمران خان کی فیور کی نہیں تھی, آپ اس طرف آ گئے. اب آپ نظریاتی بن گئے, الیکشن آ چکے, اب آپ کے نعرے, آپ کی باتیں, آپ کے وعدے وہ ایسے ہی ہیں کہ جیسے آسمان اور زمین کو آپ نے ملا دیا, جبکہ آسمان اور زمین نہیں مل سکتے. لیکن آپ کے الفاظ, آپ کی لفاظی, آپ کا طریقہ کار, آپ کا طرز تکلم, آپ کی ساری باتیں, جی ہم بڑے نظریاتی ہیں, ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے. تو لوگوں کو یہ سمجھ ہے کہ آپ کا سیاسی کلچر کیا ہے, آپ کس طرح کی سیاست کرتے ہیں اور سیاست کو آپ کس طرح سے لے کر چلتے ہیں. تو یہ فاروق ستار صاحب کو بھی پتہ ہے, یہ مصطفیٰ کمال صاحب کو بھی پتہ ہے, اور خالد مقبول صدیقی صاحب کو بھی پتہ ہے کہ کراچی میں اب آپ کی کیا ورث ہے اور لوگوں کے دلوں میں آپ کی کیا رائے ہے. آیا وہ پازیٹیو رائے ہے یا نیگیٹو رائے ہے. تو یہ سارا کچھ آپ کو معلوم ہے. اور دیکھنا یہ ہے کہ اب الیکشن جو 8 فروری کو ہوگا, ایم کیو ایم کیا سمجھتی ہے. ایم کیو ایم یہ سمجھتی ہے کہ جی 2018 میں ان کو 6 نیشنل اسمبلی کی سیٹیں ملی تھی. اب وہ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں وہ 18-20 لے جائیں گے. تو یہ خام خیالی ہے. عمران خان جیل میں ہے, اس کے کارکن باہر ہیں. عمران خان جیل میں ہے لیکن اس کا ووٹر باہر ہے. عمران خان جیل میں ہے, اس کی تنظیم باہر ہے. عمران خان جیل میں ہے, اس کا بیانیہ باہر ہے. تو یہ آپ کو سمجھ آ جائے گی کراچی میں کہ آپ کے ساتھ ہوگا کیا, کس طرح سے آپ ووٹ پر ڈاکہ ڈال سکتے ہیں. آپ ابھی تو آپ پر یہ الزامات بھی شروع ہو گئے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کے دفاتر پر حملے ہوئے ہیں اور اس میں ایم کیو ایم کے لوگ شامل ہیں. یہ الزامات بھی سامنے آ رہے ہیں. ابھی میں نے اس پر ریسرچ کرنی ہے کہ ایکچولی کیا وجہ, لیکن یہ الزامات سامنے آ رہے ہیں. خیر اتنا ہی. اگلی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.